बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम आपको दो इंतहाई अहम खबरें देंगे। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि भारत का घिनौना चेहरा खुलकर पूरी दुनिया के सामने आ गया है। एक ऐसा केस खुला है कि अब भारत का नाम FATF में जाने वाला है। उसके बाद हम आपको राफेल तैयारों के हवाले से एक अहम इंकशाफ बताएंगे कि भारत के साथ कैसे धोखा हुआ है राफेल के हवाले से, वो भी आज ही की खबर है। तफसीलात में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो अमरीकी बैंकों ने वॉच डॉग एजेंसी के साथ मिलकर एक सार्क रिपोर्ट फाइल की है फाइनेंशियल क्राइम्स इन्फोर्समेंट नेटवर्क को। इसमें 44 बैंकों का पता लगा है। भारत के 44 बैंक, जिनमें ज़्यादातर सरकारी बैंक हैं, कोई आम बैंक नहीं हैं, उनके बारे में पता लगा है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस हैं, टेररिज्म फाइनेंसिंग में और क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में ये बैंक्स मुलविस हैं। $1.53 बिलियन से ज़्यादा की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है और 3201 इल्लीगल ट्रांजैक्शंस हैं। ये अब इतना बड़ा मौका है पाकिस्तान के लिए, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अभी हाल ही में इमरान खान ने ये बात की है अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी तकरीर में कि इस्लामोफोबिया को भारत फाइनेंस कर रहा है, उसको स्पॉन्सर कर रहा है। अब ये पाकिस्तान के पास मौका है। पाकिस्तान का नाम FATF की ग्रे लिस्ट में कैसे गया था? भारत ने एक FIR दर्ज कराई थी FATF को, जिसमें पाकिस्तान ने मुकदमा लड़ा था और पाकिस्तान हार गया था क्योंकि भारत के पास कुछ सबूत थे और कुछ हमारे अपने लोग उनके साथ मिले हुए थे। अब पाकिस्तान को तो तैयार नवाला मिल गया है क्योंकि वो सब कुछ तो कुछ भी नहीं था। जो भारत के पास सबूत थे वो तो कुछ भी नहीं थे। जो ये सबूत हैं, जो पाकिस्तान ने नहीं ढूंढे, जो अमरीकी बैंकों ने ढूंढे हैं, तो ये पाकिस्तान के लिए एक तैयार निवाला है। पाकिस्तान को चाहिए अपनी एक लॉबिंग फर्म को हायर करे और FATF के पास जाए, FIR दर्ज कराए, केस लड़े, मजबूत होने के लिए चीन को साथ मिलाए, दूसरे जो एंटी भारत ममालिक हैं उनको साथ मिलाए और FATF पे दबाव डालें कि इनका नाम अब FATF की ग्रे लिस्ट में या ब्लैक लिस्ट में डाला जाए। हमने तो आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी कर ली हैं, हमारा नाम तो इंशाल्लाह निकल आएगा। अब भारत का नाम डालें क्योंकि आपने हमारा नाम डाला था। और अगर पाकिस्तान ये केस नहीं जीतता तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाए कि जब हमारे साथ ये हुआ तो हमारा नाम FATF की ग्रे लिस्ट में डाला गया, फिर हमने आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी कर ली, फिर भी हमारा नाम नहीं निकाला गया और भारत के ख़िलाफ़ हमारे पास सबूत हैं, उसका नाम नहीं डाला जा रहा क्योंकि उसको अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, उसके साथ वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं। तो ये हमारे साथ सरासर ज़्यादती है और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएं और कुछ भी ना हुआ तो भारत मज़ीद एक्सपोज तो होगा कि वो क्या कर रहा है। ये तो हमारी खामोशी थी जो भारत प्रेशर डालता था पाकिस्तान पर कि पाकिस्तान बोले नहीं तो भारत का चेहरा दुनिया के सामने छुपा हुआ था। लेकिन जब से इमरान खान इक़्तिदार में आए हैं, अब भारत का घिनौना चेहरा रोज़ बरोज़ खुलता जा रहा है। अब कोई खामोश होने वाला नहीं है, अब बोला जाएगा। भारत में इस वक्त किसान सड़कों पर निकले हुए हैं, आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं। 40% भारत का जो एरिया है वहाँ आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं। इसको आप एक्सपोज करें, इसको आप हाईलाइट करें। बॉलीवुड के बारे में इंकशाफात हुए हैं कि ये ड्रग्स के पैसे पर चल रहा है, इसको ड्रग्स माफिया चला रही है। बॉलीवुड को दुनिया क्या समझती है? आप दुनिया को अपना क्या चेहरा बनाकर बताते हैं और असल में आपका चेहरा कितना घिनौना है। अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान इन चीज़ों को एक्सपोज करे। अगर ये मौका भी पाकिस्तान ने गंवा दिया तो पाकिस्तान बहुत बड़ी गलती करेगा। अब बात करते हैं राफेल तैयारों की। राफेल तैयारे, जब भारत का एग्रीमेंट हुआ था फ्रांस के साथ, जब लद्दाख में कशीदगी थी, हम ये सुन रहे थे कि राफेल तैयारे आने वाले हैं और चीन अब डर जाएगा। पाकिस्तान में लोग डर के मारे खुदकुशियाँ कर रहे हैं। ये रिपोर्टिंग हुई भारतीय मीडिया चैनल्स पर कि पाकिस्तान में लोग खुदकुशी कर रहे हैं कि भारत के पास राफेल आने वाला है, अब हमारा क्या होगा। वो राफेल भी आ गया, उसकी हकीकत भी दुनिया ने देखी। फ्रांस खुद हैरान था कि हमारे पास इतने ताकतवर तैयारे थे, हमें तो पता ही नहीं था। दुनिया ने बताया, इंटरनेशनल एजेंसीज़ ने बताया
کہ رافیل پاکستان کے JF-17 تھنڈر کے مقابلے کے لیے کافی نہیں ہے، اور J-20 اسٹیلتھ فائٹر جو چین کے پاس ہے اس کے مقابلے کا تو سوچے بھی نہیں۔ پھر IAF کی ہم نے آپ کو پچھلے دنوں ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ انڈین ایئر فورس نے بھی کہا ہے کہ باقی کے جو 31 رافیل آنے ہیں، حکومت سے درخواست کی ہے کہ آپ کوشش کریں کہ رافیل کی جگہ کوئی اور طیارے لے آئیں، ان طیاروں سے ہم مطمئن نہیں ہیں۔ پھر یہ رپورٹس بھی آئیں کہ رافیل تو آ گئے لیکن ہمارے پاس پائلٹس نہیں ہیں، پائلٹس کی کمی ہے، اور یہ بھی دنیا نے دیکھا کہ نہ چین ڈرا نہ پاکستان ڈرا، اسی طرح سب کچھ چل رہا ہے، تو رافیل کے آنے سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ پھر ہمیں یہ پتہ چلا کہ فرانس نے بھارت کے دباؤ پر کہ ہمیں ارجنٹ رافیل طیارے چاہیے، تو انہوں نے نئے طیارے بھارت کو نہیں دیے، وہی پرانے طیارے جو وہ استعمال میں تھے، کافی استعمال میں بھی نہیں تھے، اتنے پرانے ہو چکے تھے، ان کو پینٹ کر کے بھارت کے حوالے کر دیا۔ اب جو حالیہ رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق پارلیمنٹ میں یہ بات رکھی گئی ہے کہ ہماری جو رافیل بنانے والی کمپنی ہے ڈیساؤ، اس کے ساتھ ہمارا جو معاہدہ ہوا تھا، اس معاہدے کے تحت فرانس نے ہمیں رافیل کی ٹیکنالوجی بھی بھیجنی تھی جو ابھی تک ٹرانسفر نہیں ہوئی، اور فرانس اس بارے میں کوئی بات بھی نہیں کر رہا، یعنی وہ ٹیکنالوجی بھی اب بھارت کو نہیں ملے گی، اور بھارت ہمیشہ فرانس کا محتاج رہے گا۔ ایون کہ ایک سکریو بھی ٹائٹ کرنا ہو تو اس کے لیے بھی فرانس کی مدد کی ضرورت پڑے گی۔ بھارت کے پاس رافیل کی ٹیکنالوجی بھی نہیں آئی، یہ بھارت کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہو گیا ہے۔ پہلے اس پر 4 سال مذاکرات چلتے رہے، پھر جا کر ان کو 5 طیارے ملے، 59,000 کروڑ کی یہ ڈیل ہے۔ اب بھارت کیا کرے؟ کیا یہ وہ 5 طیارے بھی واپس کر دے، ڈیل کینسل کر دے؟ اس میں بھی بھارت پھنسا ہوا ہے، اور مزید طیارے بھی لے، اس میں بھی بھارت پھنسا ہوا ہے، تو بھارت رافیل والے معاملے پر بھی بری طرح سے پھنس چکا ہے۔ اب بات کرتے ہیں امریکی F-35 کی۔ آپ کو یاد ہوگا جب اسرائیل کو UAE نے تسلیم کیا، تب ایک رپورٹ آئی کہ امریکہ اور UAE کی خفیہ ڈیل ہوئی ہے کہ اگر اسرائیل کو تسلیم کرو تو ہم آپ کو F-35 طیارے دیں گے، اور جتنے آپ کہو اتنے دیں گے، جس پر اسرائیل نے فوراً احتجاج شروع کر دیا کہ امریکہ کی کیا مجال کہ UAE کو F-35 طیارے دے میری مرضی کے بغیر۔ اب F-35 طیاروں کے بارے میں انکشاف ہوا ہے، نیٹو فورسز نے 4 F-35 طیارے ان کو ایک مشن پہ روانہ کیا، روس پر دباؤ ڈالنے کے لیے، روس کے خلاف۔ اس مشن کے شروع ہوتے ہی مشن کو روکنا پڑا، اور جو نیدرلینڈ کے پائلٹس ہیں وہ اس کو فلائی کر رہے تھے، تو پتہ چلا کہ اس کے جو فیول پائپس ہیں وہ سب بند ہو گئے ہیں۔ پھر اس پر کام ہوا، اس پر ریسرچ ہوئی، تو پتہ چلا کہ اگر آپ F-35 کو خراب موسم میں لے کر جائیں گے تو یہ ہوگا آپ کے ساتھ، تو اس کو خراب موسم سے بچائی رکھیں۔ تو امریکہ بھارت کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ تم نے پاکستان اور چین کے مقابلے کے لیے رافیل کیوں خریدے، تمہیں F-35 خریدنے چاہیے تھے۔ تو F-35 خراب موسم میں نہیں جانا چاہیے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ لداخ میں اور گلگت بلتستان میں جو موسم ہے، اس سے زیادہ خراب موسم کیا ہوگا۔ تو یہاں پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہم نے F-16 طیارے جو امریکہ سے لیے تھے تبھی ہم سمجھ گئے تھے۔ اب ہم اپنے JF-17 تھنڈر طیارے بنا رہے ہیں جو بہترین طیارے ہیں، اور ہمارا سب سے بڑا ایڈوانٹیج کیا ہے؟ ہمارا بجٹ کم ہے۔ دنیا یہ دیکھتی ہے کہ پاکستان کا بجٹ کم ہے، لیکن جب آپ اپنی چیز بناتے ہیں، جو چیز پاکستان بناتا ہے، پاکستان کو بہت زیادہ سستی پڑتی ہے۔ فرض کریں کہ ہم 1 لاکھ میں ایک چیز بناتے ہیں، فرض کریں کہ ہم ایک چیز 1 لاکھ میں بناتے ہیں، تو بھارت کو وہ چیز باہر سے 15 یا 20 لاکھ میں خریدنی پڑتی ہے، اور اس کی کوالٹی جو ہے وہ اس سے کم ہوتی ہے۔ ظاہر ہے وہ ان ممالک کی لیبر بھی زیادہ ہے، وہاں پہ میٹیریل، وہاں پہ کاسٹ، وہاں پہ سب کچھ زیادہ ہے، تو ان کو بہت مہنگا پڑتا ہے، پھر وہ بہت زیادہ پروفٹ بھی رکھتے ہیں۔ ہمیں اپنی چیز بنانا بہت سستا پڑتی ہے، اس لیے ہم کم بجٹ میں بھی دفاعی ٹیکنالوجی میں، دفاعی لحاظ سے بھارت سے بہت زیادہ آگے ہیں۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ ویڈیوز پہنچتی رہیں۔